अब जो टेलीविज़न के प्रोग्रामों की जहत है या उनका जो सूरत है उसके बारे में आप क्या कहेंगे? मीडिया के बारे में मैं थोड़ी देर में एक और सवाल आपसे ज़रूर करूँगी। लेकिन अब वैसे प्रोग्राम क्यों नहीं होते जैसे कि पाकिस्तान टेलीविज़न के आगाज़ के दिनों में हुआ करते थे? जैसे रेडियो पाकिस्तान के आगाज़ के दिनों में थे बहुत सारी चीज़ें जिनका हम अब ख़्याल नहीं रखते, उस वक़्त रखा जाता था। क्या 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 इसकी क्या वजह रही? आप क्या देखते हैं? इतनी बड़ी तब्दीली आहिस्ता-आहिस्ता आती चली गई कि अब वो चीज़ें बिल्कुल दूर की एक कहानी मालूम होती हैं। तो ये सब किस तरह से हुआ? आप कितने मुतमईन हैं? मैं दोनों इदारों के पस मंज़र के बारे में एक तफसीली बात कर सकता हूँ, लेकिन मैं गुजारिश सिर्फ इतनी सी करूँगा कि जो रेडियो पाकिस्तान क़याम पाकिस्तान के साथ साथ ज़ुल्फ़िकार अली बुखारी और उनके जो दो रफ़क़ाए कार थे, अगर उनके नाम ही लेने शुरू किए जाएँ और लाहौर रेडियो स्टेशन पर और कराची रेडियो स्टेशन पर और पेशावर और फिर पूरे पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान के बड़े दिमाग और बड़े शायर, बड़े अदीब, बड़े गुलूकार, अच्छे लिखने वाले, अच्छी आवाज़ें, वो सब रेडियो पाकिस्तान में जमा कर दी गई थीं। मैं फ़र्दन भी उनका ज़िक्र कर सकता हूँ, मगर वक्त नहीं है। मगर ये ज़रूर कह सकता हूँ कि रेडियो पाकिस्तान का आगाज़ और ज़ुल्फ़िकार अली बुखारी साहब का ज़माना वो ज़माना है कि जब किसी पाकिस्तान मुश्तरका पाकिस्तान में कोई इदारा ऐसा नहीं था जहाँ बैक वक्त इतने पढ़े लिखे तख्लीकी जहन के मालिक लोग प्रोड्यूसर्स के तौर पर और काम करने वालों के तौर पर बड़े गुलूकार, बड़ी आवाज़ें, बड़े उलमा सब रेडियो पाकिस्तान में जमा हो गए थे। जब पाकिस्तान टेलीविज़न आया तो उस वक्त भी यही सूरत अहवाल थी, और मैंने कराची टीवी से जब ज़िंदगी शुरू की तो उससे पेशतर मैं रेडियो पाकिस्तान की जो एक्सटर्नल सर्विसेज थी, सलीम गिलानी साहब मेरे डायरेक्टर एक्सटर्नल सर्विसेज कहलाते थे और वो मेरे सदनशीन थे। उन्होंने मेरा बहुत ख्याल रखा और मेरी ग्रूमिंग में आगाज़ समझिए रेडियो पाकिस्तान से हुआ। वहीं उबैदुल्ला बेग और कुरैशपुर से मेरी मुलाकात हुई जो कसौटी पर मुंतज हुई, और हम खाली औकात में मैं दो ख़बरें पढ़ता था, एक दोपहर के वक्त और एक रात के वक्त बरतानिया के लिए और भारत के लिए। तो दोनों बुलेटिन्स के दरमियान बहुत वक्त होता था, चुनांचे मैं बजाय इसके कि रेडियो पाकिस्तान बंदर रोड से घर जाऊं, और न मेरे पास इतने वसाइल थे, चुनांचे मैं वहीं रहता था। और क्योंकि मेरा कोई घरेलू ज़िम्मेदारी उस वक्त तक नहीं थी। उसके बाद ये हुआ कि जब टीवी आया तो सलीम गिलानी साहब हमको रेडियो पाकिस्तान में, हम कसौटी जिसको आज प्रोग्राम की शक्ल में देखते हैं, ये हम लोग फारिग औकात में एक्सटर्नल सर्विसेज के जो ड्यूटी रूम है उसके करीब हमने एक छोटा सा कमरा बनाया हुआ था, यानी मैंने नहीं, उबैदुल्ला बेग साहब ने, उसमें हम सब जमा रहते थे, बल्कि गिलानी साहब वहाँ तशरीफ़ लाते थे और हम ये कसौटी सवाल बूझना और ये सब करते रहते थे। जब टीवी शुरू हुआ तो असलम अज़हर साहब जनरल मैनेजर थे, तो गिलानी साहब हमें ले गए और हमारा वहाँ इम्तिहान कह लीजिए उसको, आजमाइश, उन्होंने कुछ सवालात हमसे पूछे असलम अज़हर साहब ने, हमने 10 सवालों में 7 सवालों के जवाब सही दिए। उन्होंने फ़ौरन ही ये फ़ैसला किया कि कल से आप ये प्रोग्राम करेंगे। उस दिन छुट्टी होती थी, चुनांचे हमने अगले रोज़ से प्रोग्राम शुरू कर दिया। तो कसौटी बहुत साल चला। पहले हम तीनों दोस्त आपस में, यानी मैं उनमें से सबसे पिछड़ा हुआ आदमी था, वो बहुत पढ़े लिखे लोग थे। उबैदुल्ला बेग बहुत ही पढ़े लिखे आदमी थे और कुरैशपुर भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करीम उनकी मग़फ़िरत फरमाए, जल्दी रुख़्सत हो गए, मगर दोनों बहुत याद आते हैं और मेरे मोहसिनों की मंजिल में हैं। ख़ास तौर पर उबैदुल्ला बेग ने मेरा बहुत तरबियत में हाथ रहा उनका, और उन्होंने बड़ी मेरी हौसला अफजाई की। और कसौटी के ज़माने ही में मैं पाकिस्तान टेलीविज़न का मुलाजिम भी हो गया। तो जो समझिए इश्तिहार के नतीजे में मैंने एक दरख्वास्त दी थी, वो तो मैं पाकिस्तान टीवी के कराची सेंटर में सीनियर स्क्रिप्ट प्रोड्यूसर रहा, फिर मैं स्क्रिप्ट एडिटर हो गया, और मैं जब ग्रेजुएट में था तो फिर मैंने वहाँ से इस्तीफ़ा दे दिया और मैं चला गया। तो टीवी के जो शुरू के 10 बरस हैं
عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب 2-4 برس 10 برس کوئی ادارہ چل جاتا ہے اس کے بعد اسے کامیابی نصیب ہوتی ہے اور وہ نمایاں ہونا شروع ہوتا ہے، مگر پاکستان ٹیلی ویژن کا یہ اختصاص ہے کہ اس کے جو شروع کے دن ہیں وہی اس کے روشن دن ہیں، اور وہ اس کے نہایت اعلیٰ درجے کے ڈرامے نشر کیے گئے، نہایت عمدہ موسیقی کے پروگرام کیے گئے جنہیں ہم ٹاک شوز کہتے ہیں، اسی زمانے میں انٹروڈیوس ہوئے، کرنٹ افیئرز کا شعبہ اور کھیلوں کا قصہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہی ٹیلی ویژن تھا اور اس قدر دیکھا جاتا تھا، اور اگر میں اپنی ذمہ داری کے تحت جو میں ہمارے زمانے میں کراچی ٹی وی میں پروگرام ہوئے، تو اب دیکھیے ڈراموں میں کیسے اچھے اچھے ڈرامے یاد آتے ہیں، خدا کی بستی اور شب تمثیل اور پسندیدہ کہانی اور انکل عرفی اور زینہ بزینہ اور تنہائیاں اور شمع اور آزادی کے مجرم اور آہنگ اور بے شمار ایسے کھیل ہیں، انسان اور آدمی، گر تو برا نہ مانے۔ پھر موسیقی کے بڑے بڑے لوگ موجود بھی تھے اس زمانے میں، استاد رفیق غزنوی، استاد نتھو خان، استاد کبیر خان، حامد اظہر خان، سارنگی کے، ستار کے، نظر حسین اور سرود کے اور طبلے کے بڑے لوگ اس وقت حیات تھے، گلوکار بھی، امراؤ بندو خان، یہ سب اس زمانے میں حیات تھے۔ اور سمجھیے پھر لوگ ادب اور لوگ تہذیب کے بھی پروگرام اس زمانے میں کیے جاتے تھے۔ اب تو میں دیکھتا ہوں ٹی وی کو تو 100 سے زائد چینلز اور نیٹ ورکس ہیں، مگر کہیں بھی آپ نہیں دیکھتے کہ کوئی موسیقی کے کوئی پروگرام اس طریقے سے ہوتے ہوں۔ یا اور یہ دیکھیے ضیاء محی الدین شو اور محسن شیرازی کا ایک شو تھا گر تو برا نہ مانے، یہ سب بھی اسی زمانے میں شروع کیے گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ افراد جو ہیں وہ ان کی بڑی، ہم لوگ ہمارے زمانے میں تہذیبی شناخت جو تھی وہ بہت ترجیحی طور پر اول سمجھی جاتی تھی، اور ہم کوشش یہ کرتے تھے کہ ملک کے جو نامور علماء ہیں، جو بڑے اسکالرز ہیں، جو بڑے اکیڈمیشنز ہیں، ان کو بلائیں اور ہر شعبے کے بڑے لوگوں کو سے وہاں ان کو موقع میسر آتا تھا، ہمارے لیے وہ وقت نکالتے تھے۔ نتیجہ یہ تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے ہمارا چینل جو تھا پی ٹی وی کا وہ ساری دنیا میں مشہور ہو گیا، اور کہا یہ جاتا تھا کہ اگر فرض کیجئے کہ ایشیا میں ممکن ہے کہ تکنیکی اعتبار سے جاپان ٹی وی وغیرہ کا کچھ قصہ ہو، مگر کنٹینٹ کے اعتبار سے پاکستان ٹیلی ویژن کا کوئی مقابلہ کسی اور ایشیائی ٹیلی ویژن سے نہیں تھا۔ ہمارے وائلڈ لائف پہ مثلا عبید اللہ بیگ نے جو فلمیں بنائیں، جو ہمارے ہاں بہت کام ہوا لاہور ٹیلی ویژن نیٹ ورک سے، اور دیکھیے کس وقت کتنے بڑے بڑے لوگ، خواجہ معین الدین اور سلیم احمد اور انتظار حسین اور بانو قدسیہ اور اشفاق احمد اور منو بھائی اور انور سجاد، آپ نام گنتے چلے جائیے تو آپ کو اندازہ ہوگا کتنے بڑے بڑے لکھنے والے جو تھے وہ انہوں نے ہمارے لیے کام کیا۔ تو اس کی کامیابی یہی تھی کہ ہم نے ادب کو، اور دیکھیے ہمارے ہاں جیسے کسوٹی ختم ہوا تو اس کے بعد قریش پور صاحب نے شیشے کا گھر ایک پروگرام شروع کیا، اس کے بعد نیلام گھر ہمارے یہاں سے شروع ہوا، زینہ بزینہ ایک پروگرام تھا، تو کوئز پروگراموں کا بھی بہت اعلیٰ درجے کا معیار تھا۔ اور اب تو میں دیکھتا ہوں تو سوائے حالات حاضرہ کے بھی، اور وہ بھی حالات حاضرہ کے پروگرام جو ہوتے ہیں اس میں مناظرہ بھی نہیں ہوتا، یک رخی تبصرے اور تذکرے، اور جو زبان استعمال ہوتی ہے، جو طریقہ گفتگو کا ہے، اب میں اس پہ کیا عرض کروں، آپ خود میڈیا سے تعلق رکھتی ہیں، آپ نے مختلف چینلز پہ کام کیا ہے، آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ان کی زبان، اس کا محاورہ، اس کا جس کو ہم کنٹینٹ کہتے ہیں وہ کس معیار کا ہے۔ اور اس کا ایک سبب یہ ہے کہ ادب اور کلاسیکی حوالوں سے ہم نے اپنے آپ کو بالکل الگ کر لیا ہے، اور صرف ہمارے نزدیک
کامیابی کا ایک تو ریٹنگز کا جو ادارہ ہے اس نے خراب کیا ہے، اور دوسرے یہ کہ جو سیاست کی ارزانی کہہ لیجئے اس نے ہمارے میڈیا کو بہت نقصان پہنچایا۔